पाकिस्तान के अवाम को दरख्वास्त करता हूँ कि निकलो, अपना आपका वोट आपका ताकत है, ज़रूर इस्तेमाल करें। मोबाइल सर्विसेज के बारे में मैं बिल्कुल इसका मज़ामत करता हूँ। मैं मुतालबा करता हूँ इलेक्शन कमीशन से, इंटरिम गवर्नमेंट से, अदालतों से कि मोबाइल सर्विसेज को बहाल किया जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का मोबाइल फोन सर्विसेज बहाल करने का मुतालबा। कहा, अवाम निकलें और वोट की ताकत का इस्तेमाल करें, अपना मैंडेट किसी को चोरी करने नहीं देंगे। बिलावल भुट्टो ने NA 194 नोडेरो में वोट कास्ट कर दिया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और आसिफा भुट्टो ने नवाब शाह में हक राय दही इस्तेमाल किया। आसिफ जरदारी कहते हैं, फोन पर बात करता आया हूं, अल्लाह बेहतर करेगा। आपको मैंडेट मिलेगा, क्योंकि यहाँ समझते हैं कि ये कोई मखलूत हुकूमत बनने जा रही है। आपकी अपनी क्या असेसमेंट है? नहीं यार, हुकूमत का नाम ना लो, खुदा के वास्ते मुल्क के मसाइल हल करने हैं तो एक पार्टी जो है उसको पूरा मैंडेट मिलना चाहिए। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने मखलूत हुकूमत का नाम लेने से रोक दिया। कहा, एक जमात की अक्सरियती हुकूमत जरूरी है। वोटर्स गालम गलोच और बदतमीजी का कल्चर के खात्मे के लिए वोट कास्ट करें। मरियम ने बुरे वक्त में जिद्दोजहद की, पार्टी के लिए काम किया, उन्हें वजीर आला बनाने का फैसला पार्टी करेगी। नवाज शरीफ ने लाहौर में वोट कास्ट किया। नवाज शरीफ के लिए पोलिंग बूथ उठाकर उनके सामने रखा गया। शहबाज शरीफ सुबह वोट डालने पहुंचे और कहा, मुल्क की तकदीर अवाम के हाथ में है, तरक्की के लिए वोट डालेंगे तो तकदीर बदलेगी। सिक्योरिटी इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार। मुल्क भर में इंटरनेट सर्विस मुतासिर, मोबाइल फोन सर्विसेज आर्जी तौर पर मुअत्तल। वजारत दाखिला के मुताबिक अमन अमान कायम रखने और मुमकिन खतरात से निमटने के लिए हिफाजती इक़दाम नागुज़ीर हैं। मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल होने के बाद शहरी 8300 पर बजरिया SMS अपने वोट की मालूमात हासिल करने से कासिर। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शेरी रहमान ने इंटरनेट और मोबाइल सर्विस की बंदिश के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में दरखास्त जमा करा दी। कहती हैं, पार्टी और उम्मीदवार को पोलिंग एजेंट से राबता रखना होता है। पोलिंग एजेंट्स अपनी शिकायत हम तक कैसे पहुंचाएंगे? हम कॉन्फिडेंट भी हैं, इलेक्शन फ्री एंड फेयर होंगे। मैंने तो टीवी पे ही टिकर चलते देखा है। रात को तो कहा गया था कि मोबाइल सर्विस जारी रहेगी, लेकिन हमारा सिस्टम इस पे डिपेंडेंट नहीं है। हम बड़ी दफ़ा क्लियर कर चुके हैं कि हमारा सिस्टम इंटरनेट डिपेंडेंट नहीं है। बेबसी का इजहार नहीं कर रहे। मोबाइल फोन सर्विस बहाली के अहकाम देना हमारा मैंडेट नहीं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा कहते हैं, इंतखाबी नताइज में ताखीर डाटा एंट्री के बायस होती थी। इस मसले को हल कर लिया गया है। नताइज 9 बजे भी आ सकते हैं और 12 बजे भी। इलेक्शन एक्ट के मुताबिक ज्यादा से ज्यादा 2 बजे तक RO को नताइज देने हैं। फैसले की घड़ी आ गई। वोट का हक इस्तेमाल करने के लिए सिर्फ 2 घंटे रह गए। निकलो, पाकिस्तान की खातिर शनाख्ती कार्ड उठाएं और पोलिंग स्टेशन पर आइंदा 5 साल के लिए अपने नुमाइंदों का इंतखाब करें। लाहौर में वोटर्स की तवील कतारें, पिशावर, कराची, कोयटा में भी वोटर्स का जोश काबिले दीद। शिकारपुर के एक पोलिंग स्टेशन पर खवातीन का बेइंतहा रश देखने में आया। सांगढ़ में खवातीन की बड़ी तादाद निकली। गवादर में भी लोगों की बड़ी तादाद पोलिंग स्टेशन पर मौजूद। शुमाली वजीरिस्तान में खवातीन भी बड़ी तादाद में वोट देने पहुंच गईं। भाई, किसी से कोई राब्ता नहीं हो पा रहा, ठीक है, किसी से कोई कांटेक्ट नहीं हो रहा, सर्विस बंद करने का कोई जवाब बनता नहीं है। ये सर्विस बंद करने से हमें बहुत ज्यादा तकल्लुफ हुई है और ये लिहाजा है, ऐसे तो इससे पहले कभी ऐसे नहीं हुआ था। सुबह 7:30 बजे से नेटवर्क बंद किया गया है, तो उसी वजह से जो ना नेटवर्क की वजह से बिल्कुल हम लोग जो है ना हर वोटर परेशान है। वोट कैसे डालें, हल्के और पोलिंग स्टेशंस का पता नहीं चल रहा। मुल्क भर में मोबाइल सर्विस बंद होने से वोटर परेशान हो गए। शदीद मुश्किलात का सामना है। किसी को पोलिंग स्टेशन नहीं मिल रहा तो किसी को पोलिंग स्टेशन पहुंचकर बूथ नहीं मिल रहा। शिकायत किससे करें? इंटरनेट भी बंद पड़ा है। PTI ने मोबाइल नेटवर्क बंदिश पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिख दिया। बैरिस्टर अली जफर ने लिखा, मोबाइल सर्विस की बंदिश शफाफ इंतखाबात में बड़ी रुकावट है।
HRCP کا انٹرنیٹ اور موبائل سروس فوری بحال کرنے کا مطالبہ. HRCP کے مطابق PTI کا کہنا ہے حکومت سے موبائل بندش کے احکامات نہیں ملے. دولت مشترکہ کے مبصر گروپ کا اسلام آباد کے مختلف پولنگ اسٹیشنز کا دورہ انتخابی عمل کا جائزہ لیا. پولنگ کے عمل پر اطمینان کا اظہار. کامن ویلتھ کے مبصر گروپ کے سربراہ کا کہنا تھا انتخابات کے پولنگ عمل سے مطمئن ہیں. انٹرنیٹ سے زیادہ اہم ووٹ ڈالنا ہے. انٹرنیٹ دریافت ہونے سے پہلے بھی ہم الیکشن کرا رہے تھے. صدر مملکت عارف الوی نے اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا. کہتے ہیں سب سے درخواست ہے بحرائیں اور حق رائے دہی استعمال کریں. PTI رہنما بیرسٹر گوہر علی خان نے بنیر میں ووٹ کاسٹ کر دیا. کہا الیکشن انتظامات سے مطمئن نہیں. انٹرنیٹ سروس بند کرنے سے شکوک و شبہات ہیں. اسد کیسر نے سوابی میں ووٹ ڈالا. حافظ نعیم الرحمان نے نارتھ ناظم آباد میں ووٹ کاسٹ کر دیا. مولانا فضل الرحمان نے DI خان میں ووٹ ڈالا. سراج الحق نے لوئر دیر میں ووٹ کاسٹ کیا. ایک مستحکم حکومت کو بیٹھنا چاہیے. 5 سال کے لیے حکومت کرے, اس کے اندر کوئی شک نہیں ہونا ہو تاکہ پاکستان کی معیشت کو ترقی دے. استحکام پاکستان پارٹی کے سربراہ جہانگیر ترین کہتے ہیں ملک کو ایک مستحکم حکومت کی ضرورت ہے. 5 سال کے لیے حکومت بنے تاکہ معیشت مضبوط ہو. انٹرنیٹ کی بندش پر حیران ہو, ایسا نہیں ہونا چاہیے. جہانگیر ترین نے لودھرا میں ووٹ کاسٹ کیا. ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے گرا اسلم میں پولیس کی گاڑی کے قریب دھماکہ. 5 پولیس اہلکار شہید, 2 زخمی. شہید اور زخمی اہلکاروں کو بذریعہ ہیلی کاپٹر ڈیرہ اسماعیل خان منتقل کر دیا گیا. کہیں بد انتظامی, کہیں لڑائی جھگڑے. چوک سرور شہید میں پولنگ اسٹیشن میں 2 گروپوں میں فائرنگ, 10 افراد زخمی. ملتان میں NA 149 پر نون لیگ اور آزاد امیدوار کے سپورٹرز میں جھگڑا. جنگ کے حلقہ NA 109 کے پولنگ اسٹیشن پر 2 سیاسی گروپوں میں لڑائی. دکی BB 6 میں گرلز اسکول نور محمد میں سیاسی جماعت کے پولنگ ایجنٹس پر تشدد, 4 زخمی. جڑاوالا میں NA 196 کے 2 پولنگ اسٹیشنز میں جھگڑا. پولیس اہلکار سمیت 3 افراد زخمی. مٹیاری کے NA 216 میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کارکنوں میں تصادم, پولنگ کا عمل روک دیا گیا. NA 203 خیرپور کے پولنگ اسٹیشن عنایت شاہ پر 2 گروپوں میں جھگڑا, پولنگ روکی گئی. چمن میں NA 266 پر 2 سیاسی جماعتوں میں تصادم, 4 کارکن زخمی. مستونگ کے شمس آباد پولنگ اسٹیشن پر 2 گروپوں میں جھگڑا, پولنگ کچھ دیر کے لیے روکی گئی. کراچی کے متعدد پولنگ اسٹیشنز پر بدنظمی. NA 236 سیاست منہاج پر ہاؤسنگ سوسائٹی میں انتخابی عملہ تاحال نہ پہنچ سکا. مومن آباد کے سپیریئر اسکول, UA فاؤنڈیشن اسکول, شاہین گرامر اسکول, کیمبرج گرامر اسکول, اورنگی ٹاؤن GVS نورانی پبلک اسکول میں تاحال پولنگ شروع نہ ہو سکی. حلقہ NA 250 کے 2 پولنگ اسٹیشنز پر پریزائڈنگ افسر وقت پر نہ پہنچے. NA 248, 247 اور NA 245 کے متعدد پولنگ اسٹیشنز پر پولنگ تاخیر کا شکار. ضلع کی ماڑی NA 242 اور PS 112 میں ووٹنگ کا عمل تاخیر کا شکار. نکلو پاکستان کی خاطر, اصل شناختی کارڈ اٹھائیں, پولنگ اسٹیشن پر جائیں اور مرضی کے امیدوار کے نشان پر مہر لگائیں. مہر لگاتے وقت احتیاط برتیں. ایک امیدوار کے انتخابی نشان پر ہی مہر لگائیں ورنہ ووٹ ضائع ہو جائے گا. اگر 2 امیدواروں کو انتخابی نشان کے درمیانی حصے پر مہر لگائی تو آپ کا ووٹ شمار نہیں ہوگا. شناختی کارڈ ایکسپائر ہونے کی صورت میں بھی ووٹ کاسٹ کیا جا سکتا ہے. بیلٹ پیپر کا کوئی بھی حصہ پھاڑنے یا اس پر کسی قسم کی کوئی پرچی چسپاں کرنے کی صورت میں بھی ووٹ شمار نہیں ہوگا. کسی بھی غلطی کی صورت میں ووٹر پریزائڈنگ افسر سے نیا بیلٹ پیپر حاصل کر سکتا ہے. DG رینجرز میجر جنرل اظہر وقاص کا کراچی کے مختلف علاقوں کا دورہ. انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن سے ملحقہ علاقوں کا جائزہ لیا. DG رینجر سیوک سینٹر, کارساز, ڈرگ روڈ, مزار قائد, داؤد چرنگی, انڈس چرنگی, کورنگی, قیوم آباد, نرسری, لسبیلا, گولیمار, بورڈ آفس گئے. کہتے ہیں سندھ رینجرز کے کوئک ریسپانس دستے
पाक आर्मी और पुलिस अलर्ट है। किसी भी किस्म की सूरत हाल से निपटने के लिए हम वक्त तैयार हैं।